बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम सब जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर मैनेज है। पाकिस्तान के मीडिया को कंट्रोल किया गया है। कोई एक ऐसी खबर आपको शहबाज शरीफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के मीडिया पर चलती नज़र नहीं आएगी। शहबाज शरीफ की हुकूमत के वज़रा के ख़िलाफ़ आपको कोई खबर मीडिया पर चलती नज़र नहीं आएगी। पिछले एक साल के दौरान पाकिस्तान के मीडिया को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल किया गया है। हर वो खबर मीडिया पर चलती है जो शहबाज शरीफ की हुकूमत के हक़ में है। इसी तरीके से पिछले 2 दिनों में पूरा जोर लगाया गया, पूरी कोशिश की गई कि किसी तरीके से बिलावल भुट्टो जरदारी का दौरा भारत कामयाब दिखाया जा सके। पाकिस्तान से मीडिया की, पाकिस्तान से सहाफ़ियों की एक बहुत बड़ी तादाद सरकारी खर्च पर भारत गई कि किसी तरीके से बिलावल भुट्टो जरदारी का यह दौरा कामयाब हो जाए, किसी तरीके से ये नैरेटिव बिल्डअप हो जाए कि बिलावल भुट्टो को भारत में बड़ी इज्जत मिली है, बड़ी पजीराई मिली है। दिलचस्प बात यह है कि बिलावल भुट्टो के भारत पहुंचते ही पहले दिन तारीखी जिल्लत हुई, तारीखी बेइज्जती हुई। पाकिस्तान का मीडिया तो आपको वो तमाम चीज़ें नहीं दिखाएगा, लेकिन सोशल मीडिया पर चीज़ें नहीं रोकी जा सकती। 19 सेकंड की वीडियो जो वायरल हो रही है सोशल मीडिया पर, उसने वो पूरा नैरेटिव, वो पूरा जोर जो शहबाज शरीफ की हुकूमत और उनके सहूलतकार बिलावल भुट्टो जरदारी के दौरे को कामयाब बनाने के लिए कर रहे थे, उसकी जई तई फेर दी है। फिर इंटरनेशनल मीडिया जिस किस्म की खबरें लगा रहा है, जिस किस्म की वीडियोस, जिस किस्म के विजुअल्स भारत से चलाए जा रहे हैं, तौबा तौबा हो गई है। यानी पाकिस्तान ने सोचा भी नहीं होगा कि पाकिस्तान के किसी वजीर खारजा की इतनी तारीखी जिल्लत भारत में होगी। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं मेरे पास आपको बताने के लिए। वो तफसीलात पाकिस्तान का मीडिया आपको नहीं दिखाएगा। जो पाकिस्तान के मीडिया पर खबर नहीं चल रही, वो भारत का मीडिया भी दिखा रहा है। 19 सेकंड की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है। फिर सबसे इम्पोर्टेंट बात यह कि इंटरनेशनल मीडिया भारत में बिलावल भुट्टो जरदारी के इस दौरे को क्या कह रहा है, मैं वो तमाम तफसीलात आपको बताता हूँ। नाज़रीन कराम, पहली अहम बात यह है कि 12 साल बाद पाकिस्तान का कोई वजीर खारजा भारत गया है। 12 साल बाद। चूँकि इमरान खान के दौर में तो ऐसे हालात नहीं थे। इमरान खान तो बार बार ये कह चुका है कि जब तक कश्मीर में आर्टिकल 370 को रिवोक नहीं किया जाता, हम कोई ताल्लुक भारत से नहीं रखेंगे। वो बिलावल भुट्टो जरदारी जो 1 साल पहले कहते थे कि मोदी ने मेरे सर की कीमत रखी है, इंडिया ने मेरे सर की कीमत मुकर्रर की हुई है, वो बिलावल भुट्टो जरदारी 1 साल बाद भारत जा रहे हैं। और भारत जाकर उनके साथ हुआ क्या, वो मैं आपको बताता हूँ। जब गोवा एयरपोर्ट पर ये पहुंचे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, तो इनको भारत के फॉरेन ऑफिस का एक एहलकार, यानी पाकिस्तान में जैसे क्लर्क लेवल का एहलकार समझ लें, फॉरेन ऑफिस में मुख्तलिफ किस्म के डेस्क होते हैं। पाकिस्तान और ईरान के मामलात देखने वाला एक एहलकार जिसका नाम JP सिंह है, वो जॉइंट सेक्रेटरी है, उसको भेजा गया बिलावल भुट्टो जरदारी को रिसीव करने के लिए। पाकिस्तान के किसी वजीर खारजा की इतनी तारीखी जिल्लत, इतनी तारीखी बेइज्जती कभी भारत पहुंचते नहीं हुई जो बिलावल भुट्टो की हुई है। यहाँ बात ख़त्म नहीं होती, इससे आगे चलिए। इसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी की जो भारतीय वजीर खारजा S जयशंकर से मुलाकात हुई, उस मुलाकात ने तो हर पाकिस्तानी का सर शर्म से झुका दिया। यानी जो बॉडी लैंग्वेज थी पाकिस्तान के वजीर खारजा की और भारत के वजीर खारजा की, मेरा ख्याल ये है कि आज हर पाकिस्तानी जो इन मामलात को समझता है वो शर्मिंदा ज़रूर हुआ होगा कि हमने कैसे कैसे लोगों को किस किस ओहदे पर मुंतखब किया है। 19 सेकंड की एक वीडियो है जो भारत का मीडिया बार बार चला रहा है। हर 5 मिनट बाद भारतीय चैनल्स पर यह वीडियो चलाई जाती है। हर 5 मिनट बाद ये तमस्खुर उड़ाया जाता है कि पाकिस्तान के वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब गए जनाब जयशंकर को मिलने। जयशंकर को मिलते हुए इन्होंने खुद नमस्ते किया और जयशंकर ने हाथ तक नहीं मिलाया, हाथ तक नहीं उठाया और इनको रास्ता दिखाया कि बाहर चले जाएं। फिर दीगर तस्वीर भी भारत का मीडिया चला रहा है। कोई तकरीबन 5-6 वज़राए खारजा से भारतीय वजीर खारजा जयशंकर की मुलाकात हुई। हर वजीर खारजा से मिलते वक्त भारतीय वजीर खारजा ने नमस्ते के लिए हाथ किया हुआ है। जब बिलावल भुट्टो जरदारी से उनकी मुलाकात होती है
تو انہوں نے ہاتھ اٹھانا بھی پسند نہیں کیا، ہاتھ ملانا تک پسند نہیں کیا۔ یہ صرف اپنی بے عزتی کروانے کے لیے، اپنی ذلت کروانے کے لیے، پاکستان کا سر شرم سے جھکانے کے لیے بھارت گئے تھے۔ پاکستان سے کوئی 5-6 صحافیوں کو یہ لے کر گئے تاکہ یہ نیریٹو بنایا جا سکے، یہ ماحول بنایا جا سکے کہ جناب پاکستان کے وزیر خارجہ کو وہاں بڑا پروٹوکول مل رہا ہے۔ اور اگر آپ ان صحافیوں کے ٹویٹس دیکھیں، ان صحافیوں کے چینلز دیکھیں، یعنی جیو دیکھ لیں، ایکسپریس دیکھ لیں، آپ باقی چینلز دیکھ لیں، تو آپ کو لگے گا کہ بلاول بھٹو زرداری کو تو وہاں پر بڑا پروٹوکول دیا جا رہا ہے۔ دراصل بات یہ ہے کہ ایک اہلکار جو کلرک لیول کا شخص ہے، وہ ایئرپورٹ پر بلاول بھٹو زرداری کو لینے آیا، اور جس طریقے سے جے شنکر، چونکہ جے شنکر میزبان ہے شنگھائی تعاون تنظیم کونسل جو کانفرنس ہو رہی ہے، اس کا میزبان بھارت ہے، میزبان کو کم از کم اپنے مہمان سے سلام تو لینا چاہیے تھا۔ لیکن مہمان کے اوپر جب اس طرح کے الزامات ہوں گے، مہمان پر اپنے ملک میں کرپشن کے کیسز ہوں گے، مہمان کی اپنے ملک میں کوئی عزت نہیں ہوگی، تو پھر آپ کیا توقع کریں گے کہ دوسرا ملک آپ کو عزت دے گا؟ یہ ناممکن بات ہے۔ اس ٹائم ایسی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کی جا رہی ہیں کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ بار بار وہ کلپ چلایا جا رہا ہے کہ پاکستانی وزیر خارجہ آتے ہی نمستے کرتے ہیں، اور ساتھ ہی 3-4 سیکنڈ بعد بھارتی وزیر خارجہ ان کو کہتے ہیں کہ آپ دائیں طرف چلے جائیں۔ یعنی کوئی فوٹو سیکشن، کوئی ہینڈ شیک نہیں ہوا، اور توقع یہ کر کے گئے تھے کہ بھارتی وزیر خارجہ ان کے ساتھ بائی لیٹرل میٹنگ کریں گے، سائیڈ لائن میٹنگ ہوگی، اور یہ توقع کی گئی تھی کہ بلاول بھٹو کو دلی بلایا جائے گا، وہاں پر کوئی ہائی لیول میٹنگ ہوگی۔ یقین کیجئے پاکستان کے وزیر خارجہ کو کسی نے منہ تک نہیں لگایا، وہاں پر اتنی ذلت، اتنا تمسخر پاکستانیوں کا اڑایا گیا جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ دورہ کرنا ہی نہیں چاہیے تھا، اس دورے کا بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا۔ ایک دورہ پاکستان کا کیا تھا OIC ممالک نے، آپ کو یاد ہوگا عمران خان کی حکومت تھی، OIC کے تمام ممالک کے سربراہان پاکستان آئے تھے، تب یہ بلاول بھٹو زرداری اور فضل الرحمان کے ساتھ مل کر یہ کہہ رہے تھے کہ ہم بائیکاٹ کریں گے، ہم اس OIC کانفرنس کو نہیں ہونے دیں گے۔ اب یہ بلاول بھٹو زرداری دیکھیں کہ میں ویڈیو کے دوران یہ مطلب کہ یہ کلپس بار بار چل رہے ہیں، آپ ویڈیو دیکھیں اگر تو شلوار قمیض پہن کر ایک موٹا تازہ شخص پاکستان کی کرپشن کے پیسے لوٹ کھا کر، یعنی آپ بلاول بھٹو زرداری کی جسامت دیکھیں، بلاول بھٹو کا آپ باڈی لینگویج دیکھیں، آپ کو کہیں سے یہ وزیر خارجہ لگتا ہے، کہیں سے یہ لگتا ہے کہ یہ کوئی ڈپلومیٹ ہے۔ فارن منسٹری کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ایک باڈی لینگویج ہوتی ہے، آپ کا ایک پورا پروٹوکول ہوتا ہے۔ اب یقین کیجئے یہاں پر اگر شاہ محمود قریشی ہوتے، میں عمران خان کی بات نہیں کر رہا کیونکہ وہ تو وزیر اعظم لیول کے شخص ہیں، اب یہاں پر اگر شاہ محمود قریشی ہوتے، شاہ محمود قریشی کی باڈی لینگویج تو آپ سب کو پتہ ہے کہ کیسی ہوتی، تو پھر بھارتی وزیر خارجہ نے ملنا بھی تھا، سلام بھی لینا تھا، گپ شپ بھی ہونی تھی، لیکن یہاں پر ہم نے ایک ایسے ڈفرش آدمی کو اپنا وزیر خارجہ بنا دیا جس کو اپنے آپ کو کیری تک نہیں کرنا آتا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ڈپلومیٹک لینگویج کے اندر یا جو پولیٹیکل ڈیلیگیشن کی ملاقات ہوتی ہے اس کے اندر خود کو کیری کرنا کتنا ضروری ہوتا ہے۔ آپ کیا پہن رہے ہیں، کیا نہیں پہن رہے، شلوار قمیض پر آپ نے کوٹ پہنا ہوا ہے، پیٹ آپ کا نکلا ہوا ہے، توند نکلی ہوئی ہے، اور آپ SCO کانفرنس میں شرکت کر رہے ہیں، پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ بھارت کا میڈیا اتنا مذاق اڑا رہا ہے، بھارتی میڈیا اتنا تمسخر اڑا رہا ہے، پاکستان کے کبھی کسی وزیر خارجہ کا اتنا مذاق نہیں اڑا ہوگا۔ بہرحال یہ تو ان تمام طاقتور حلقوں کو سوچنا چاہیے جنہوں نے ایسے ایسے جوکرز ہمارے اوپر بٹھا دیے ہیں جو پاکستان کی بدنامی کا سبب بن رہے ہیں اور پاکستانیوں کی بدنامی کا سبب بن رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔